बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अब आप ठीक होंगे। अल्लाह आप सबको सलामत रखे। आज की वीडियो के अंदर हम इंशाअल्लाह सूरत यासीन इसका दूसरा हिस्सा तिलावत करना सीखेंगे। सबसे पहले गुजारिश है कि चैनल पर नए हो तो लाजमी यार लाइक और सब्सक्राइब कर दो और अच्छा सा कमेंट कर दो। और बड़े अफसोस की बात है कि यार कुरान की वीडियो को आप पूरा टाइम नहीं देते, पूरी नहीं देखते। हालांकि कोई बुरी वीडियो आ जाए, कोई गंदी वीडियो आ जाए तो उस पर आप बड़े ध्यान से देखते हो। एक बात मेरे ध्यान के अंदर बैठा लेना, अगर आपने बुरी वीडियो देखी, अगर आपने बुरी चीज़ को सपोर्ट किया, तब रोज़ क़यामत के दिन, महशर के दिन क्या मुंह दिखाओगे और फिर वहाँ पर क्या जवाब दोगे कि हम कुरान तो न सीख सके लेकिन पूरी वीडियो को हम पूरी सपोर्ट करते थे और पूरी वीडियो देखते थे, तो इसके बदले में आपको क्या मिलेगा ये आप अच्छी तरह जानते हैं। तो गुजारिश है कि कुरान की वीडियो को पूरा देखें और लास्ट तक देखें और कुरान को सीखें और अपने बच्चों को सिखाएं। अल्लाह आप सबको सलामत रखें। तो कैसे पढ़ेंगे? वदोरिब। कैसे पढ़ेंगे? वदोरिब। बीच में अलिफ है, अलिफ को नहीं पढ़ना बल्कि वा को द्वाद के साथ मिलाना है। वदोरिब लहुम। हा मीम पेश हम, ये बीच में मीम आ जाए तो इस मीम को छोड़ देते हैं और आगे वाली मीम को पढ़ना है। तो बहुत सारे लोग इन दोनों को पढ़ बैठते, तो ऐसे नहीं पढ़ना। वदरिब लहुम मसालन। कैसे? वदरिब लहुम मसालन अस्हाबल। अस आगे स्वाद है, सीन नहीं पढ़ना, सा नहीं पढ़ना, स्वाद पढ़ना। अस्हाबल क़रियति। अस्हाबल क़रियति। लेकिन मीम आ गया तो यहाँ पे आपने वक्फ़े लाजिम है, यहाँ पे आपने वक्फ़ लाजिम, ये देखें साइड पे लिखा होता है वक्फ़े लाजिम, तो आपने यहाँ पे वक्फ़ लाजिम ज़रूर करना है। तो फिर कैसे पढ़ेंगे? अस्हाबल क़रिया। कैसे पढ़ेंगे? अस्हाबल क़रिया। आगे इज़ जाअहल मुरसलून। हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़, जीम अलिफ ज़बर जा, इज़ जा हमज़ा ज़बर आ, इज़ जा हा लाम ज़बर हल, इज़ जा अहल मुरसलून। अरसलना। हमज़ा ज़ाल ज़ेर इज़, ज़ा नहीं पढ़ना, ज़ा नहीं पढ़ना बल्कि ज़ाल पढ़ना है। इज़ अरसलना, अरसलना इलैहिमुस्नैनी। यहाँ पे मीम को फ़ा के साथ मिलाना है, अलिफ नहीं पढ़नी। तो क्या पढ़ना है? इलैहिमुस्नैनी। इज़ अरसलना इलैहिमुस्नैनी फ़कज़्ज़बूहुमा। क्या पढ़ेंगे? फ़कज़्ज़, फ़ा ज़बर फ़ा, कैफ ज़ाल ज़बर कज़, फ़कज़ ज़ाल ज़बर ज़ा, फ़कज़्ज़ बा वाव पेश बू, फ़कज़्ज़बू हा पेश हू, मीम अलिफ ज़बर मा, फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़्ज़ज़ना। क्या पढ़ेंगे? फ़अज़्ज़ज़ना, फ़ा ज़बर फ़ा, ऐन ज़ा ज़बर अज़, फ़अज़्ज़ा ज़ा ज़बर ज़ज़, फ़अज़्ज़ज़ नून अलिफ ज़बर ना, फ़अज़्ज़ज़ना बाज़ेर बी, सा अलिफ ज़बर सा, बिसा लाम ज़ेर ली, बिसाली सा दो ज़ेर सिन, बिसालिसिन फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फ़कज़्ज़बूहुमा फ़अज़्ज़ज़ना बिसालिसिन फ़क़ालू। ये जो हरूफ है ये बहुत लोगों को बड़ा मुश्किल आता है, वो समझते हैं इसको पता नहीं कैसे पढ़ेंगे। तो अब इसके हिजे कर लें, जोड़ निकालें तो फिर बड़ा आसान हो जाएगा पढ़ना। क़ालू इन्ना। कैसे? इन्ना इलैकुम मुरसलून। कैसे पढ़ेंगे? मुरसलून। आगे क़ालू मा अंतुम, मा अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना, इल्ला बशरुम मिस्लुना
وما انزل الرحمن، اس لام کو الف چھوڑ دینی ہے، لام بھی چھوڑ دینی ہے، اور لام کو را کے ساتھ ملانا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ لام کو اور را کے ساتھ ملانا ہے، الف بھی چھوڑ دینی ہے، لام بھی چھوڑ دینی ہے۔ کیوں چھوڑ دینی ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر نہ زبر ہے، نہ زیر ہے، نہ پیش ہے، دونوں کے اوپر نہ زبر زیر نہ پیش ہے، تو اس لیے جس کے اوپر زبر زیر پیش نہیں ہوگی تو اس سے نہیں پڑھیں گے۔ وما انزل الرحمن من شیء، لام را دبر لر، راحا دبر رہ، لر رہ، میم کھڑا دبر ما، للرحما، نون پیش نون، للرحمن، وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تکذبون، انتم الا تکذبون۔ قالوا، قاف کو موٹا کریں گے، قالوا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون۔ کیسے پڑھیں گے؟ قالوا ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون وما علینا الا البلاغ المبین۔ لام کو لمبا کریں گے، کیسے پڑھیں گے؟ وما علینا الا البلاغ المبین، لام کو لمبا کریں گے، لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، غین کو لام کے ساتھ پڑھیں گے، الف چھوڑ دیں گے، اور لام کے اوپر کیوں پڑھیں گے؟ لام کے اوپر جزم ہے، تو غین لام پیش غل، بلاغل، میم پیش مو، با یاد عربی، بلاغ المبین۔ قالوا انا تطیرنا بکم، کیسے؟ تطیرنا، تا دبر تا، تو یا دبر تی، تطیر دبر یر، تطیر، نون علی زبرنا، تطیرنا بکم۔ قالوا انا تطیرنا بکم لئن لم، لام زبر لا، حمزہ لام زیر ال، لام میم زبر لم، لئن لم، کیسے پڑھیں گے؟ لئن لم، یعنی ہم نے اس حمزے کو لام کے ساتھ ملانا ہے، نون کو چھوڑ دینا ہے۔ لئن لم تنتہوا لنرجمنکم ولیمسنکم منا۔ بہت سارے لوگ ان بیچاروں کو یہ لفظ پڑھنے نہیں آتے، یہ بڑے مشکل ہوتے ہیں، تو اس کے آپ ہجے نکالیں گے تو انشاءاللہ آپ کو پڑھنا آ جائے گا۔ لام زبر لا، نون را زبر نر، لنر، جیم پیش جو، لنرجو، میم نون زبر من، لنرجمن، نون زبر نا، لنرجمن، کاف میم پیش کم، لنرجمنکم، وا زبر وا، لام زبر لا، والا، یا زبر یا، والا یا، میم سین زبر مس، والا یمسین، نون زبر سن، والا یمسن، نون زبر نا، والا یمسن، کاف میم پیش کم، والا یمسنکم، میم نون زیر من، نون الف زبر نا، ولا یمسنکم منا عذاب علیم۔ قالوا طائرکم معکم، طائرکم معکم این ذکرتم، ذال کاف پہ ذک، کاف را زیر کر، ذکر، تا میم پیش تم، ذکرتم، این ذکرتم، بل انتم قوم مسرفون، بل انتم قوم مسرفون۔ وجاء، وا زبر وا، جیم علی زبر جا، وجا، حمزہ زبر آ، وجاء من اقصى المدینۃ رجل یسعى، را زبر را، جیم پہ جو، راجو، لام یا دو پیش لوئی، رجل، یا سین زبر یس، عین کھڑا زبر آ، رجل یسعى، قال یا قوم اتبعوا
کیسے؟ یا قو میم تادر متا دبرتا متا بادر بھی متا بھی عین، عین کو اسلام کے ساتھ ملائیں گے، عین لام پیش عل مر میم را پیش مر، قالو یا قوم اتبعوا المرسلین، آگے اتبعو حمزہ تا دبرت تا دبرتا اتا بادر بھی اتبعو ملا یسألوکم اجرا وهم مہتدون۔ صدق اللہ العظیم۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی تو لازمی یار چینل کو لائک اور سبسکرائب